वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ड्रावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी माविया शेयर कर रहे हैं कराची से। माविया कहते हैं मैं कराची का रहने वाला हूँ और आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली एक बहुत ही ज़्यादा ड्रावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। ये आज से 2 साल पहले की बात है, यानी 2022 की। हम लोग पहले जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते थे। जब मेरे बड़े भाई की शादी हुई तो उसके बाद हम लोग सारी फैमिली अलग अलग हो गए। हम लोगों की फैमिली अलग हो गई। अब हम लोगों ने एक घर लिया रेंट पर, हम लोग उस घर में शिफ्ट हो गए। उस घर का जो सारा स्ट्रक्चर था वो कुछ इस तरह से था कि घर में अंदर दाखिल होते साथ एक छोटा सा सहन था और बिल्कुल सामने एक किचन था। किचन के बराबर में एक कमरा और फिर उसके साथ 2 छोटे छोटे कमरे और भी थे। सहन जो था वो बहुत बड़ा नहीं, छोटा सा सहन था और उसी सहन से सीढ़ियां ऊपर जाती थी। उस घर की बैक साइड पर एक गली सी भी थी जो बहुत ज्यादा गंदगी और ताफुन से भरी हुई थी। खैर हम लोग वहां पर शिफ्ट हो गए। अभी हमें वहां पर शिफ्ट हुए सिर्फ 2 दिन ही हुए थे। तो एक दिन की बात है, हम लोग छत पर बैठे हुए थे। मेरे बड़े भाई भाभी हम लोग ऊपर बैठकर बातें कर रहे थे। बातें करते करते हम लोगों को किसी के हंसने की आवाज आई। हम तीनों से अलावा कोई और हंस रहा था। पहले मैंने आवाज पर गौर किया, साथ ही मैंने अपनी भाभी और भाई से पूछा क्या आप लोगों ने कोई आवाज सुनी है। उन लोगों ने कहा कि नहीं, हमने कोई आवाज नहीं सुनी। थोड़ी देर के बाद भाभी कहने लगी चलो मैं खाने के लिए कोई चीज लेकर आती हूँ। वो नीचे लेने के लिए चली गई। जब वो ऊपर आई तो हम तीनों बैठकर कुछ खा रहे थे, हमें फिर हंसने की आवाज आई। अब हम लोग थोड़े परेशान हो गए। हम लोगों ने कहा कि चलो चल के देखते हैं आवाज आखिर आ कहाँ से रही है। हम लोग सीढ़ियों से नीचे आए, हम लोगों ने हर जगह देखा। हम लोगों को वो आवाज उसी घर की पिछली तरफ की जो वो गंदी सी गली थी वहां से आवाज आ रही थी। वहां जाकर देखा तो कुछ भी नहीं था। हम लोगों को लगा कि शायद हम लोगों का वहम होगा। इसी तरह से दिन गुजर गया, रात हो गई। हम लोग सारे छत पर सो रहे थे। मुझे आधी रात का टाइम हुआ तो ऐसा महसूस हुआ कि जिस तरह से मेरे पाँव को कोई छेड़ रहा है। एकदम से जैसे मैं नींद में था, मेरी आंख खुली, मुझे कुछ नजर नहीं आया। मैंने आंखें बंद कर ली। फिर मुझे महसूस हुआ कि जिस तरह से मेरे पाँव के ऊपर कोई जुबान फेर रहा है। मैं बहुत ज्यादा घबराया कि मेरे पाँव कौन इस तरह से छेड़ रहा है और कौन है जो मेरे पैरों के ऊपर जुबान फेर रहा है। मेरी आंख खुल गई तो मैं क्या देखता हूँ कि एक बहुत ज्यादा भयानक चेहरे वाली औरत थी, बहुत ज्यादा बूढ़ी थी। उसकी आंखों की जगह पर बिल्कुल स्याह गड़े थे, नाक की जगह पर बिल्कुल एक हड्डी सी थी और उसके ऊपर जिल्द बिल्कुल भी नहीं थी। चेहरा बहुत ही ज्यादा भयानक और जुबान इतनी लंबी थी कि वो खड़ी थी और उसकी जुबान मेरे पाँव तक आ रही थी और वो मेरे पैर चाट रही थी। उसको जैसे ही मैंने देखा मैं इस हद तक घबराया कि मैं चिल्लाने लगा तो वो एकदम से मेरी आंखों से ओझल होकर गायब हो गई। जैसे ही मैं चिल्ला रहा था तो मेरे भाई भाभी जाके मेरे भाई मेरी तरफ आए और उन्होंने मुझे बहुत जोर से पकड़कर हिलाया। मुझे कंधों से पकड़ा और वो पूछने की कोशिश कर रहे थे कि तुम्हें क्या हुआ, तुम क्यों चिल्ला रहे हो। मैं उनकी किसी बात का जवाब नहीं दे रहा था। मैंने बड़ी तेजी से अपना आप उनसे छुड़वाया और मैं नीचे भागा। जिस जगह पर मेरे वालिद और वालदा सो रहे थे मैं उस तरफ भागा और उन लोगों को मैंने जगाया। मेरे चीखों पुकार सुनकर साथ वाले घर के जो हमसाए थे वो लोग भी जाग गए कि पता नहीं इनके घर में आधी रात को क्या कोहराम बरपा हो गया। बस मैं रोता ही जा रहा था और मैं कुछ बता नहीं पा रहा था। अपने अब्बू के गले लग के भी मैंने रोना शुरू कर दिया। बस मेरी जुबान पर 2 ही लफ्ज थे, वो मुझे मार देगी, आप लोग मुझे बचा लें। ये कहते कहते मेरी हालत बुरी हो गई। अब्बू ने मेरे ऊपर जैसे कोई दम करने की कोशिश की, मुझे पानी पिलाया, लेकिन उस वक्त भी मैं कुछ बताने की कंडीशन में नहीं था। उधर अब्बू के पास ही मैं लेटा तो एकदम से जैसे मेरे ऊपर गनूदगी छा गई, क्योंकि मेरे कंधे इतने वजनी थे, मुझे ऐसा लगता था मेरे कंधों पर 80-90 किलो किसी ने वजन डाल दिया।
और अगर मैं जरा सा उठूंगा या हिलूंगा तो मेरे कंधे टूट जाएंगे। बस ये सब होने के बाद मैं उसी घबराहट में मैं सो गया। तो नींद में मुझे जैसे मैं सोया तो मैंने फिर ख्वाब देखा जैसे यही घर है और घर खाली है, इस घर में मेरे अलावा कोई भी नहीं है, और वो भयानक मखलूक सीढ़ियों से जानवरों की तरह उतरती हुई नीचे आ रही है और बहुत खौफनाक अंदाज में हंस रही है और मुझे कह रही है मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। जैसे उसने ये लफ्ज बोले मेरी फिर आंख खुली और मैं चिल्लाने लग गया। अब्बू बहुत डर गए और अम्मी से कहा कि इसके पास ही बैठकर हमें कुरान पाक पढ़ना चाहिए। मेरे अम्मी अब्बू मेरे पास ही थे, वो हम लोगों के हमसाए भी थे। वो लोग आपस में बातें कर रहे थे कि इसने कुछ देख लिया है जिससे ये डरा हुआ है। अब्बू ने कहा कि सुबह मैं इसको किसी आमिल के पास, किसी बुजुर्ग के पास लेकर जाऊंगा। जैसे ही सुबह हुई अब्बू ने सारे रिश्तेदारों से, जो भी उनके दोस्त अहबाब थे, सबसे पूछा तो उनमें से एक बुजुर्ग का पता चल ही गया। मेरे अब्बू मुझे उनके पास लेकर गए। जैसे मुझे उनके पास लेकर गए मेरे कंधों पर बहुत बोझ था। वो जो बुजुर्ग थे उन्होंने मेरे ऊपर पढ़ाई करना शुरू की। जब उन्होंने पढ़ाई करना शुरू की मेरी आंखों से सिर्फ आंसू जारी थे। मुझे ऐसे लग रहा था कि जिस तरह से बस मैंने रोना ही रोना है, मैंने चुप करना ही नहीं है। फिर उन्होंने मेरे ऊपर जैसे ही फूंक मारी और एक तावीज मेरे गले में डालने के लिए दिया। जैसे वो तावीज मेरे गले में आया मुझे बकायदा लगा कि जो मेरे कंधों के ऊपर कोई चीज बैठी थी वो जैसे बहुत दूर जाकर गिरी है। मेरा जिस्म हल्का फुल्का हो गया है। उन बुजुर्ग का ये कहना था कि कल रात को जो मखलूक इसने देखी है उसका बसेरा उस घर में है, वो एक भयानक चुड़ैल है। अगर ये उस वक्त चिल्लाता ना, चीखता ना, शोर ना मचाता तो वो इसको जान से मार देती, क्योंकि वो इसको जान से मारने के लिए ही आई थी। आप लोग कोशिश करें कि ये उस घर में ना जाए। ये तावीज 41 दिन तुमने अपने गले से बिल्कुल भी नहीं उतारना, चाहे कुछ भी हो जाए, और दोबारा तुमने यहाँ से उस घर भी नहीं जाना। बेहतर यही है कि आप लोग वो घर छोड़ दें, वरना वो मखलूक इसके साथ साथ आप लोगों को भी जानी नुकसान दे देगी, क्योंकि वो बुरी तरह इसके ऊपर हावी है। फिर मैं वहां से सीधा अपने नानी अम्मा के घर चला गया। उनके घर में 2 माह रहा। 41 दिन जब पूरे होने थे मुझे अक्सर उस दौरान वो ख्वाब में नजर आती थी और रोने की आवाजें सुनाई देती थी। इतनी भयानक आवाजें सुनाई देती थी औरत के रोने की कि जिस तरह से कोई औरत है और वो रोती है, लेकिन वो कहाँ रोती है, वो किस जगह पर है, ये मुझे पता नहीं चलता था। तो जिस दिन 41 दिन पूरे हुए मैंने रात को ख्वाब देखा जैसे वही घर है और वो जानवर के रूप में ही नीचे उतर रही है और बकायदा वो बोल कर कहती है कि तुम्हारी किस्मत अच्छी थी जो तुम बच गए, वरना मैंने तुम्हें जान से मार देना था। फिर 41 दिन के बाद मेरे वालिदैन ने घर बदल लिया। उस दौरान उन्होंने घर ढूंढना शुरू कर दिया। फिर मुझे उन बुजुर्ग के पास लेकर गए। उन्होंने दम किया और कहा कि वो मखलूक तुम्हारे ऊपर से अब जा चुकी है। तब जाकर मेरी उस मखलूक से जान छूटी। वो बहुत ज्यादा भयानक थी। ये मेरी जिंदगी का एक ऐसा नाकाबिले फरामोश किस्सा है जिसे मैं कभी भी फरामोश नहीं कर सकता। जिस तरह से लोग कहते हैं कि हमें जिन्नात से नहीं डरना चाहिए या जिन्नात हमारा क्या बिगाड़ सकते हैं। इंसान हमेशा लड़ाई उससे कर सकता है जिसको आप देख सकते हैं। जिसको आप देख ही नहीं सकते उससे आप लड़ भी नहीं सकते। और जिन्नात के पास, कुछ जिन्नात ऐसे जिनके पास शैतानी कुव्वतें होती हैं तो वो इंसानों को नुकसान भी पहुंचाते हैं। अल्लाह ने ही इनके और हमारे दरमियान ऐसा पर्दा रखा है कि हम इनको देख ही ना सकें, लेकिन जिन्नात हमें हर टाइम देख रहे होते हैं। इसीलिए कहते हैं कि रात सोने से पहले अपने आसपास हिसार करके सोना चाहिए, क्योंकि जिन्नात मगरिब के बाद आजाद होते हैं और वो किसी भी इंसान को आसानी से अपना निशाना बना सकते हैं। ये कहानी थी माविया की जो कराची से उन्होंने शेयर की। बहुत शुक्रिया माविया आपका। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी सिद्रा शेयर कर रही है हैदराबाद से। सिद्रा कहती हैं, आज आपके साथ अपनी जिंदगी में पेश आने वाली बहुत ही ज्यादा भयानक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। आज से 9 साल पुरानी बात है। मुझे बहुत ज्यादा शौक था अपने घर में पौधे रखने का। मुझे बचपन से इन चीजों का शौक था, लेकिन जो हम लोगों का अपना घर था वहां पर बहुत ज्यादा, जैसे हम लोगों का एक छोटा सा गार्डन था तो वहां पर कुदरती तौर पर बेलें भी थी, पौधे भी थे, तो मैं उनका बड़ा ख्याल रखती थी। जब हम लोगों ने वो घर बेच दिया तो हम लोगों ने एक घर रेंट पर लिया। उस घर में कोई भी दरख्त या पौधा वगैरह नहीं था। उस घर का एक मखसूस सहन का हिस्सा था जो खाली था। काफी बड़ा सहन था
اور اس کا وہ حصہ شاید بنایا اس لیے گیا تھا کہ وہاں پر خوبصورت سے گملے رکھے جائیں اور اس حصے کو آپ جیسے چاہیں ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں۔ میں اپنی امی کے ساتھ مارکیٹ گئی، میں نے وہاں سے بہت زیادہ گملے خریدے، پودے خریدے، چنبیلی کے پھول، گلاب کے پھول، طرح طرح کے میں نے وہاں پر پودے خریدے۔ یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں نے 50 تک میں نے گملے خرید لیے۔ اتنی زیادہ میں نے اس دن صبح سے شام ہو گئی ہم لوگوں کو وہ گملے خریدتے، ہم لوگ مختلف نرسریز پر گئے جہاں سے ہم لوگوں نے وہ پودے لیے۔ جب وہ پودے شام کو گھر ان لوگوں نے ہمیں ڈیلیور کیے تو ان کو باقاعدہ خود میں نے اپنی مرضی سے ہر جگہ پر ان کو سیٹ کروایا۔ اب میں ان کا بہت خیال رکھتی تھی۔ چنبیلی کے پھول بہت خوبصورت کھلے ہوئے تھے اور گلاب کی بھی خوشبو پورے صحن میں پھیل چکی تھی۔ کچھ پودے ایسے تھے جن کے اوپر ابھی چھوٹے چھوٹے پھول لگے ہوئے تھے۔ میں ڈیلی ان کو بڑے پیار سے ان کو پانی ڈالتی تھی، ان کا خیال رکھتی تھی اور ان کے آس پاس کی جو جگہ تھی اس کو بھی صاف رکھتی تھی۔ اسی دوران موسم بدل گیا اور سردیوں کا موسم آ گیا۔ دن کے ٹائم تو پودوں کو دھوپ لگتی تھی، رات میں اکثر اوس میں کچھ پودے مرجھا بھی جایا کرتے تھے تو میں اٹھ کر ان کو دیکھتی رہتی تھی۔ ایک رات کی بات ہے، کچھ 12:30 پونے 1 بجے کا ٹائم ہوگا، ایک دم سے میری آنکھ کھلی۔ اتنی زیادہ اس رات چنبیلی کی خوشبو مہک رہی تھی کہ ایسے لگ رہا تھا کہ ہر طرف میرے پودے ہی پودے ہیں۔ میں بڑی خوش ہوئی۔ چاند کی چاندنی بھی تھی اور ایک سرد رات تھی۔ میں فوراً سے اٹھی، میرے دل میں خیال آیا کہ چلو میں اپنے پودے دیکھ کر آتی ہوں۔ تو جیسے ہی میں اپنے کمرے سے باہر نکلی، سارے گھر والے سو رہے تھے۔ جب ہم لوگ کمرے سے باہر نکلتے تھے تو ایک برآمدہ تھا اور برآمدے کے آگے گرل لگی ہوئی تھی۔ وہاں پر ہم لوگوں نے خاص سے موٹے پردے لگائے ہوئے تھے کہ ٹھنڈ اندر نہ آ سکے، کیونکہ ہم لوگ برآمدے میں بھی ہم لوگوں نے صوفے رکھے ہوئے تھے، ایک چھوٹا سا بیڈ رکھا ہوا تھا ایک کارنر میں۔ وہاں پر ہم لوگ دن کے ٹائم بیٹھا کرتے تھے ہیٹر چلا کر، جس سے ہم لوگوں کے کمرے بھی گرم ہو جاتے تھے۔ تو جب میں باہر جانے لگی تو جو ہی میں نے گرل کے دروازے کی طرف سے پردہ ہٹایا کہ میں باہر جاتی ہوں، تو باہر میں نے ایک عجیب سی چیز دیکھی۔ چیز کیا تھی کہ جس طرح سے سفید لباس میں کوئی عورت ہے لمبے بالوں والی، وہ ان پودوں کے پاس جیسے چل پھر رہی ہے۔ میں نے باقاعدہ اپنی آنکھوں سے اسے دیکھا۔ مجھے تو پہلے سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ کون ہے۔ جیسے وہ سامنے میرے بالکل چل کے اس طرف سے پہلے وہ گلاب کے پھولوں کے پاس گئی، پھر وہ چنبیلی کے پھولوں کے پاس آئی۔ مجھے لگا شاید میں نیند سے جاگی اور میری آنکھیں ایسے چندہا گئی ہیں، حالانکہ صحن میں لائٹ بھی ٹیوب لائٹ جل رہی تھی۔ میں نے پھر غور سے دیکھا تو وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ مجھے لگا کہ دیکھا میں نیند سے جاگی تھی، میں ڈر گئی ہوں اور کچھ بھی نہیں ہے۔ جیسے ہی میں گرل کھول کر باہر جانے لگی اور میں نے گرل کا دروازہ بڑے آرام سے بند کیا، ابھی میں ان پودوں کے قریب جانے ہی لگی تھی، گرل کا دروازہ کسی نے بہت زور سے کھول کر بند کیا۔ میری تو جان ہی نکل گئی، میں بہت زیادہ ڈر گئی، میں پودوں کے قریب جا ہی نہیں سکی۔ مجھے باقاعدہ ایسا لگا کہ کسی نے بہت زور سے دروازہ بند کیا ہے۔ میں ڈر گئی کہ دروازہ بند نہ ہو جائے۔ میں دروازے کی طرف بھاگی تو اللہ کا شکر ہے دروازہ لاک نہیں ہوا تھا۔ میں نے دروازہ بند کیا اور 2 منٹ کھڑی ہو کر گرل سے باہر صحن میں ہی دیکھتی رہی۔ اب وہاں پر مجھے وجود تو کوئی نظر نہیں آیا، لیکن پودے اس طرح سے ہل رہے تھے جیسے ان کے اوپر کوئی ہاتھ پھیر رہا ہے۔ صرف اور صرف چنبیلی والی سائڈ کے جو پودے تھے، جیسے ہم کسی پودے کے پاس بیٹھے اس کے اوپر ہاتھ پھیرے تو پودے ہلتے ہیں، باقی کے پودے بالکل ایسے ساکت تھے کہ وہ ہل ہی نہیں رہے تھے، لیکن وہ جو پودے تھے وہ برابر میں ہل رہے تھے کہ جیسے ان کو کوئی ہاتھ پھیر رہا ہے۔ میں تھوڑی ڈر گئی اور اندر چلی گئی۔ اندر جا کر میں لیٹ گئی اور میرے ذہن میں عجیب و غریب خیال آنے لگے کہ یہ میں نے آج کیا منظر دیکھا، ایسے تو پہلے کبھی بھی نہیں ہوا۔ اس گھر میں ہم لوگوں کو شفٹ ہوئے 1.5 ماہ ہو چکا تھا، آج سے پہلے نہ کبھی کوئی آہٹ، نہ کوئی آواز، نہ ہی کبھی کوئی پرچھائی نظر آئی تھی۔ پھر یہ آج میرے ساتھ کیا ہوا ہے؟ انہی سوچوں میں، خیالوں میں میں کہیں سو گئی۔ صبح جب میں جاگی تو سب سے پہلے میرا کام ہوتا تھا امی ابو کو دیکھنے کے بعد میں فوراً سے اپنے پودوں کے پاس جاتی تھی۔ آج بھی میں گئی اپنے پودوں کے پاس تو بہت سے گلاب کے پھول جیسے باقاعدہ کسی نے توڑ کر، چنبیلی والے پودوں کے پیچھے ایک کارنر تھا، وہاں پر جیسے کسی نے پتیاں بکھیری ہوئی تھی۔ میں نے سب سے پوچھا، گھر والوں سے، امی سے پوچھا، ابو بہن بھائیوں سب سے پوچھا کہ میرے یہ پودے کس نے توڑے ہیں؟ ان سب نے کہا کہ ہمیں پتا تم ان کا اتنا خیال رکھتے ہو، بھلا ہم کیوں توڑیں گے؟ اتنا کھلا وہ گلاب کا پھول تھا سرخ رنگ کا، جس کی پتیاں وہاں پر بکھری ہوئی تھی۔ بہت مجھے دکھ ہوا۔ میں نے ان کو سمیٹ کر میں نے اسی گملے میں ان کو واپس رکھ دیا، پودوں کو پانی دیا۔ ایسے سارا دن گزر گیا۔
رات والی بات کا گھر والوں سے تذکرہ کرنا مجھے یاد ہی نہیں رہا، کیونکہ صبح اپنے پودے کی حالت دیکھ کر مجھے بہت غصہ آیا تھا۔ اسی طرح سے رات ہو گئی۔ آج رات میں تھوڑی دیر بیٹھ کر بکس پڑھتی تھی، مجھے شوق تھا، تو میں بکس ریڈنگ، اپنے کوئی اسٹوری ریڈنگ تھی وہ کر رہی تھی۔ پڑھتے پڑھتے وہیں کہیں میری آنکھ لگ گئی اور میں سو گئی۔ ایک دم سے میری آنکھ کھلی، آنکھ ایسے کھلی کہ جس طرح سے مجھے آواز دی ہے، امی نے جیسے مجھے آواز دی ہے، میرا نام لیا ہے، تو میری آنکھ کھلی تو میں نے ٹائم دیکھا تو 2:30 بج رہے تھے۔ مجھے لگا کہ امی کو کوئی چیز نہ چاہیے ہو، کمرے کی لائٹ بھی جل رہی تھی۔ میں اٹھی، میں نے بک سائڈ پر رکھی، باہر نکلی، دیکھا تو امی سو رہی تھی۔ اب مجھے ایک دم سے اپنے پودوں کا خیال آیا کہ ذرا ایک نظر آج پھر دیکھتی ہوں۔ جو ہی میں نے گرل کا پردہ ہٹا کر باہر دیکھا، میں نے اتنی بھیانک عورت اپنی زندگی میں نہیں دیکھی۔ ایک عورت تھی جو پودوں کے پاس لیٹی ہوئی تھی۔ اس کا قد بہت دراز تھا، یعنی اس کا سر ہم لوگوں کی گرل کے دروازے تک تھا، اور جو پیر تھے وہ پودوں تک جا رہے تھے۔ اتنے لمبے اس کے پاؤں تھے، آج وہ کالے رنگ کے لباس میں تھی۔ اس کا چہرہ اتنا ہیبت ناک تھا، اتنا خوفناک چہرہ تھا۔ اس کے چہرہ اس کلر کا تھا جیسے مٹی کا رنگ ہوتا ہے، براؤن کلر کا۔ اب وہ جلا ہوا تھا یا اس کا کلر ہی ایسا تھا۔ اس کے اوپر اس کی عجیب و غریب بڑی بڑی آنکھیں، جیسے کوئی 2 بال رکھے ہوئے ہیں آنکھوں کی جگہ پر، اور وہ اتنی عجیب و غریب طرح سے ہل رہی تھی، اور بڑے لمبے لمبے ہاتھ، ڈھانچے کی طرح اس کے ہاتھ تھے۔ یہ منظر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ اس کو جو ہی میں نے اتنا نزدیک دیکھا، اتنا قریب دیکھا، میری ایک اونچی چیخ نکلی۔ جو ہی میری چیخ نکلی، مجھے نہیں پتا پھر میرے ساتھ کیا ہوا، میں وہیں گری اور بے ہوش ہو گئی۔ مجھے ہوش آیا تقریباً 2 گھنٹے کے بعد، فجر ہونے والی تھی۔ میرے گھر والے میرے آس پاس تھے، اتنے پریشان کہ اس کو ہوا کیا ہے، کوئی چیز کاٹ گئی ہے، پتہ نہیں کیا ہوا ہے، گرل تو بند تھی۔ جب جیسے مجھے ہوش آیا، میں نے گھر والوں کو سارا ماجرا بتایا۔ امی بہت ڈر گئی۔ امی نے کہا، جس دن کی تم نے لا کر گھر میں پودے رکھے ہیں، رات بھر صحن سے آوازیں آتی ہیں۔ آوازیں ایسی آتی ہیں کہ جس طرح سے گملوں کو کوئی چھیڑتا ہے۔ کبھی مجھے ایسی آوازیں آتی ہیں کہ جیسے تمہاری ہی آواز ہے اور تم مدھم سی سرگوشیوں میں بول رہی ہو۔ میں نے 2 بار اٹھ کر دیکھا تو مجھے باہر کوئی نظر نہیں آیا۔ کل رات مجھے پھر آواز آئی جب میں باتھ روم میں جانے لگی، تو باقاعدہ مجھے باہر جیسے گملوں کو کوئی اٹھا اٹھا کر ادھر ادھر کر رہا تھا۔ تو مجھے غصہ آ گیا کہ تم اتنی رات کو بھی آرام نہیں کرتی ہو، تو اپنی طرف سے میں تمہیں ڈانٹنے کے لیے گئی۔ تو جب میں نے گرل کا پردہ ہٹایا تو میں نے وہاں پر جھکی ہوئی ایک عورت کو دیکھا۔ اس کے پاؤں الٹے تھے۔ میں توبہ استغفار کرتی وہیں سے واپس ہٹ گئی۔ تم بچوں کو میں نے اس لیے نہیں بتایا کہ تم لوگ ڈر جاؤ گے۔ ان پودوں کے اوپر کوئی مخلوق ہے، پتہ نہیں اب تم وہ پودے، ان پودوں کے اوپر مخلوق ہے یا اس گھر میں، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ تبھی ایک دم سے ایسا لگا کہ ہم لوگوں کی گرل کے اوپر بہت زور سے جیسے کسی نے کوئی چیز گرائی ہے، کوئی چیز ماری ہے۔ اب اٹھ کر باہر گئے، دیکھا تو ایک گملہ تھا چھوٹا سا، ابھی اس پر بہت چھوٹے چھوٹے پودے لگے تھے۔ وہ گملہ کسی نے بڑے غصے سے اٹھا کر گرل پر مار کر توڑ دیا تھا۔ ابو نے کہا کہ گملہ کسی نے اٹھا کر مارا ہے۔ ہم لوگ تو بہت ڈر گئے۔ پوری رات اسی طرح سے خوف میں گزری۔ فجر تو پہلے ہی ہو گئی تھی، نماز پڑھی سب نے، دن چڑھ گیا۔ صبح ابو باہر نکلے، ابو نے جا کر وہاں پر ایک مولوی صاحب سے بات کی۔ مولوی صاحب آئے، انہوں نے آ کر گھر کا جائزہ لیا، وہ گملہ ٹوٹا ہوا دیکھا۔ انہوں نے کہا کہ جس جگہ سے آپ یہ پودے لے کر آئے ہیں وہ جگہ آج سے ابسط ہے، اس جگہ کے اوپر جنات چڑیل آفت کا بسیرا ہے، اس جگہ سے یہ مخلوق ساتھ آئی ہے۔ اور وہ بار بار اپنا آپ ظاہر کر رہی ہے کہ یا تو ان گملوں کو آپ واپس اسی نرسری پر چھوڑ کر آئیں یا ان کو گھر سے باہر پھینک دیں، ورنہ وہ آپ کو نقصان دے گی۔ آپ کے گھر میں کوئی اثرات نہیں ہے، یہ گھر روشن ہے۔ پھر ہم لوگوں نے، مجھے یاد تھا کہ چنبیلی کے پودے میں نے ایک بہت پرانی نرسری تھی وہاں سے لیے تھے، اور بالکل یہ اینڈ میں پڑے ہوئے تھے، وہ جگہ بھی ویران سی تھی۔ پھر ہم لوگوں نے جا کر ان کو پودے واپس کیے کہ ہم لوگوں کو نہیں چاہیے، جھوٹا بہانہ بنا لیا۔ اس کے بعد وہ مخلوق نظر نہیں آئی۔ گلاب کے پودے اس گھر میں کھلتے نہیں تھے، بس وہی کھلا تھا جو ایک توڑ دیا گیا۔ باقی چھوٹے موٹے میں نے پودے رکھے ہوئے تھے، وہ صحیح رہتے تھے، ان کی گروتھ ہو جاتی تھی، لیکن گلاب کے پھول کھلتے نہیں تھے۔ تو یہ میری زندگی کی ایک کہانی تھی جسے میں کبھی بھلا نہیں سکتی۔ آج بھی جب میں سوچتی ہوں تو مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ ہم لوگ اس گھر میں 4 سال رہے، اس کے بعد ہم لوگوں نے اپنا گھر بنا لیا۔ اپنے گھر میں ہم لوگوں نے مخصوص ایک حصہ، میں نے جیسے یہ گارڈن سا بنایا تھا چھوٹا سا، تو وہاں پر میں نے بہت پودے لگائے۔ وہاں پر بھی میں نے چنبیلی کے پودے لگائے۔ ان چنبیلی کے پودوں کے پاس بھی مجھے ایک بہت خوفناک بلی آج بھی نظر آتی ہے۔
वो बिल्ली कहाँ से आती है, ना तो वो बिल्ली दूध पीती है, उस बिल्ली को मैंने बड़ी दफ़ा खाने वाली चीज़ें दी है, वो नहीं खाती, वो सिर्फ उन चमेली के पौधों के पास बैठी रहती है या सोई रहती है, और वो 24/7 उन्हीं पौधों के पास होती है। इवन कि जब मैं पानी भी पौधों को देती हूँ, वो बिल्ली डरती नहीं है, भागती नहीं है, उठकर कोने में चली जाती है। इतनी शदीद बारिशों में भी वो बिल्ली वहीं पर रहती है। काले रंग की बिल्कुल जेट ब्लैक बिल्ली है और उसकी आंखों का रंग डार्क ग्रीन कलर है, इतना विजिबल ग्रीन कलर है कि देखकर खौफ आ जाता है, जैसे बाकायदा पत्तों का रंग होता है। अब मुझे नहीं पता कि वो एक नॉर्मल बिल्ली है या कोई और मखलूक, ना ही इस बारे में मैंने किसी से पूछा है और ना ही मैंने उस बिल्ली को कभी तंग किया है। यहाँ तक कि अब मैं रात के टाइम बाहर पौधों के पास नहीं जाती, मुझे डर लगता है, क्योंकि एक दफ़ा मैं रात मगरिब के बाद पौधों के पास जाने लगी थी तो मुझे काले रंग का साया नजर आया था। उसी वक्त वो बिल्ली ज़ाहिर हुई थी, फिर मैं कभी नहीं गई। तो ये मेरी एक कहानी थी। बहुत शुक्रिया सिद्रा आपका। जैसे मैंने बहुत सी स्टोरीज ऐसे पहले भी शेयर की हैं जिनमें मैंने जिक्र किया है कि चमेली के पौधों के ऊपर बहुत ज़्यादा चुड़ैल का बसेरा होता है। ये बात बिल्कुल सच है। अक्सर गाड़ियों पर हमला हो जाता है, लोग गजरों के वो हाथ लटका देते हैं बीच में गाड़ियों में, कारों में, तो जहाँ से वो ऐसे रोड पर गुजर रहे होते हैं जहाँ पर जिन्नात का बसेरा होता है, फिर वो हमलावर हो जाते हैं। कोशिश करें इन चीज़ों से अवॉइड करें। अगर लंबे सफ़र पर जाना है तो ये मोतिये के फूल शूल और इनके जो हार गजरे हैं ये गाड़ियों में नहीं लगाने चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा वहाँ पर परफ्यूम लगाना चाहिए रात के वक्त, क्योंकि खुशबू पर बास जिन्नात महव होते हैं और वो फिर इंसान को नुकसान भी देते हैं। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को आज की खौफनाक कहानी कैसी लगी। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियाँ शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए email ID nusheenwith57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। मेरे जो बाकी स्टोरीज चैनल है हॉरर स्टोरीज उर्दू पर भी स्टोरी ऑन एयर करूँगी इंशाल्लाह। कल उसको भी सब्सक्राइब करिएगा। स्पोकी सैटरडे पर भी स्टोरी आएगी, उसको भी विजिट करें एंड सब्सक्राइब करें। बाकी जो मैंने लिंक दिए हुए हैं अपनी कम्युनिटी टैब में, नया चैनल है मेरे भाई का, उनको भी जाकर सब्सक्राइब करें एंड सपोर्ट करें। स्केरी उर्दू टेल्स मेरी सिस्टर का चैनल है, उनको भी जाकर सब्सक्राइब करें एंड सपोर्ट करें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अपनी ढेरों दुआओं में मुझे, मेरी फैमिली, मेरे पूरे पाकिस्तान को याद रखिएगा। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह निगहबान।